वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कराची में टारगेट किलिंग के बढ़ते हुए वाक़यात कम होने का नाम नहीं ले रहे। क्या ये सियासी मामला है, इंतज़ामी मामला है? क्यों ये टारगेट किलिंग के वाक़यात रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जा रहे हैं? इस वक्त कराची से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है अब्दुल सत्तार ईदी साहब ने। मुमताज़ समाजी रहनुमा है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। उनसे पूछेंगे कि कराची के मसले का क्या हल है। अस्सलाम वालेकुम ईदी साहब। ईदी साहब, क्या कहेंगे, कराची में आए रोज जो वाकयात हो रहे हैं टारगेट किलिंग के, लोग परेशान हैं कि कराची जैसा अहम तरीन शहर जिसे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह पाकिस्तान की जेब करार देते थे, वहां पे इस किस्म के वाकयात हो रहे हैं। क्या वजह समझते हैं आप? साहब, हम इंसान नहीं है जी। जब तक इंसान नहीं बनेंगे, इंसानियत नहीं फैलेगी, तब तक के वाकयात होते रहेंगे। दूसरा, महंगाई ने भी बड़ी कमर तोड़ी है जी। और महंगाई की वजह यह है कि हम मुल्क को तबाह करके रखे हैं। टैक्स चोरी, अल्लाह की ज़कात की चोरी, और गरीब आदमी 200 अरब का तंबाकू नोशी करते हैं जी। 200 अरब की चाय पीते हैं। हम तमाम मिलकर इस मुल्क को तबाह कर रहे हैं। इसका नतीजा ये निकला है कि आज आपस में कौमियतें, जबानें जो इंसान को जेब नहीं देती वो हम लेकर बैठे हुए हैं जी। और ये नहीं छोड़ेंगे तो हम तबाह हो जाएंगे। अच्छा, इसमें सिर्फ गरीब को नुकसान हो रहा है जी। और किसी को तो नुकसान नहीं हो रहा। सही। गरीब बेचारा कहाँ जाए, वो आपस में लड़ रहे हैं। अभी भी यही हालत है। एक लाख में हम लोग, हमारी गाड़ियां 30, 35, 40 लोग कत्ल के केस उठाते, मरने वाले जी हाँ। और जख्मियों की तादाद 80-90 होती है। तो ये हमें इंसान को जेब नहीं देता। हमें इंसान बनना चाहिए। इंसानी नाते हमको ये काम करना चाहिए और ये सारी चीजें छोड़ देनी चाहिए। हम एक भाई को न मारे जी। भाई को मारने से कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, कोई नतीजा नहीं। आपस में नफरतें बढ़ेंगी जी। और नफरतें फैलेगी। अच्छा ईदी साहब, आपका इस शहर से बहुत पुराना ताल्लुक है। ये जो टारगेट किलिंग के वाकयात अब होना शुरू हो गए हैं, माजी में तो नहीं होते थे, अब इसकी क्या वजह समझते हैं आप? अच्छा, एक तो अपनी दुश्मनियां निकाल रहे हैं मौका देखकर। दूसरा ये कि हमारे सियासतदान अल्लाह के फजल से वो इंसान नहीं है, ये इंसानियत फैलाने वाले भी नहीं है, ये इनको लड़ाते और मरवाते। तीसरा ये कि इस मुल्क के अंदर जो भी गुर्बत है उसका ये रिजल्ट है कि टारगेट किलिंग हो रही है और टारगेट किलिंग की वजह से लोग आपस में लड़ रहे हैं। अच्छा, ये भी बताइएगा ईदी साहब कि जब तक एमक्यूएम पीपल्स पार्टी इकट्ठे थे ये वाकयात कम हो गए, लेकिन जब एमक्यूएम बाहर आती है इक़्तिदार से तो ये वाकयात बढ़ जाते हैं। तो ये आपस में कोई सियासी मामला तो नहीं है? जब इनको इंसान बनना चाहिए, इंसानी नाते काम करना चाहिए। कौमों को एक दूसरे जात की पहचान से कोई फायदा नहीं है। जब तक हम इंसान नहीं बनेंगे तब तक हम, कोई एमक्यूएम कहलवाएगा, कोई पठान कहलवाएगा, कोई बलूच कहलवाएगा, कोई सिंधी कहलवाएगा। ये सब चीजें नफरतें पैदा करने वाली है। इंसान बनो, इंसानी नाते काम करो। तो ईदी साहब, ये जो मरने वालों की तादाद बताई जाती है, क्या एक्चुअल इतनी तादाद होती है या आपके पास ज्यादा बेहतर आदाद शुमार होते हैं? कितने लोग हलाक और जख्मी होते हैं रोजाना? अच्छा, ये तादाद हम लोग तो उठाते हैं रात में, क्योंकि हमारी गाड़ियां कराची में 250 के करीब है जी। और हम ही जाते हैं, हम उठाते हैं, इनको अस्पताल में छोड़ते हैं। तो हमें इतना पक्का फिक्र होता है कि कल रात को 38 लोग मरे और तकरीबन 90 के करीब जख्मी हुए। सही, यानी ये कल की सिर्फ फिगर है जो आपके पास आई? कल की। जी हाँ। और आज अभी से मारामारी चालू है। नतीजा क्या निकलेगा ये अब देखना है। अभी से हमारी गाड़ियां उठाना चालू है जख्मियों को और मरे हुए लोगों को। तो ईदी साहब, ये भी बताएं कि क्या असलहा, नाजायज असलहा बहुत ज्यादा आ चुका है कराची में, असलहे से पाक करना पड़ेगा कराची को, फिर कोई हल निकल सकता है? ऐसा असले पे सख्ती से पाबंदी हो जाए और इसके ऊपर सख्ती से नजर डाली जाए तो कुछ अमन हो सकता है और असले का इस्तेमाल कम हो सकता है। और कुछ लोग कहते हैं फौज अगर आ जाए तो फिर भी मसले का हल निकल सकता है। आप इससे इत्तफाक करते हैं? क्या चीज? अगर फौज के हवाले कर दिया जाए कराची को, तब भी अमन हो सकता है कराची में?
یہ تو بہت اونچا فارمولا ہے. میں کہتا بھی رہتا ہوں کہ کیانی سویا ہوا کہاں ہے. کیانی کو اپنے نیند آ گئی ہے ہمیشہ کے لیے. یہ آئے میدان میں اس کا کنٹرول کرے اور جو بھی ظالم ہے ان کو پکڑے, ان کو پیٹے اور ان کو مار بھی ڈالے تو کوئی پرواہ نہیں. اور امن کی خاطر جو کچھ کرنا پڑے یہ کرے اور یہ میدان میں آئے. صرف فوج ہی کر سکتی ہے. فوج کے سوا ابھی امن کا اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور ایدی صاحب رینجرز بھی اس میں کوئی کردار ادا کر سکتی ہے؟ کراچی میں جو رینجرز کی فوج ہے, فوج رینجر یہ سب ایک ہی ہے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. جی ہاں, جب فوج آ جائے گی تو رینجر بھی ایکٹیو ہو جائے گی اور رینجر بھی اپنا کام بجائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کو لگ رہا ہے اگلے چند ماہ کے اندر کراچی کے حالات بہتر ہو جائیں گے یا ابھی کچھ عرصہ ایسے ہی چلیں گے؟ نہیں, بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. میرا خیال ہے کہ 1-2 مہینے کے اندر, لیکن اتنی جانے تو جائے گی نا. یہ کیوں ایک دن بھی جانے دینا چاہیے؟ جی ہاں, میں تو کل کے پر کیوں انتظار, آج ہی امن کی لہر پھیلنی چاہیے اور امن ہو جانا چاہیے. بالکل صحیح. بہت شکریہ ایدی صاحب, انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. جی ناظرین, عبدالستار ایدی کراچی سے ہمارے ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, صرف پاکستان میں ہی نہیں دنیا بھر میں سماجی کارکردگی کے حوالے سے ان کا نام ایک خاص اہمیت کے حوالے سے لیا جاتا ہے. اور اسی وجہ سے انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ صرف کل کے دن 38 لوگوں کی لاشیں, ان کی 250 گاڑیاں جو کراچی میں پھرتی ہیں, جو لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں, انہوں نے اٹھائی ہیں, اور 70 کے قریب لوگ زخمی ہیں جن کو ہسپتال پہنچایا گیا ہے. ناظرین, صرف ایک دن کے دار و شمار ہے جو کراچی جیسے پاکستان کے اہم ترین شہر کے اندر ہو رہے ہیں. ناظرین, افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہم 21ویں صدی کی بات کر رہے ہیں, اتنے جدید دور کی بات کر رہے ہیں, پھر کراچی جو ہمارا اتنا اہم ترین شہر ہے, ایک کوئی ضلع نہیں, کوئی دیہات نہیں, کوئی گاؤں نہیں, کوئی دور دراز کا علاقہ نہیں جہاں کوئی فوج نہیں جا سکتی, کوئی سیکیورٹی کا ادارہ نہیں جا سکتا, لیکن وہاں پر بھی اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں. یہ کہاں سے اسلحہ آ رہا ہے, کہاں سے یہ ٹرینڈ لوگ آ رہے ہیں جو اتنی صفائی کے ساتھ ٹارگٹ کلنگ کرتے چلے جا رہے ہیں؟ یقیناً ہم سب کو سوچنا ہوگا اور اس کا حل بھی نکالنا ہوگا. بہت ڈیبیٹ ہوتی رہتی ہے کہ اسلحے سے پاک کر دی جائے, فوج کے حوالے کر دی جائے, لیکن مسئلے کا حل نہیں نکل رہا. لیکن ناظرین, اہم بات یہ بھی ہے کہ جب بھی MQM حکومت سے علیحدہ ہوتی ہے تو اس قسم کے واقعات زیادہ تیزی سے شروع ہو جاتے ہیں. ماضی میں بھی جب پیپلز پارٹی اور MQM کے درمیان کچھ اختلافات شدت اختیار کیے تھے, اس وقت یہ واقعات بڑھ گئے تھے. ANP کے متعلق بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اب ایک تیسرے حریف کے طور پر کراچی میں ابھری ہے اور ان کو بیک اپ حاصل ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا. اسی وجہ سے ANP بھی وہاں پر شدت اختیار کر رہی ہے اور مواقعات مزید شدت اختیار کریں. کیا بنیادی طور پہ ان 3 جماعتوں کا مسئلہ ہے؟ اگر یہ سیاسی معاملہ ہے تو پھر کیا یہ اتنی آسانی سے حل نہیں کیا جا سکتا؟ یہی ہے ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع, اور مزید بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.